حضرات ابھی شاعر اسلام حضرت حافظ و قاری صابر رضا صاحب فریدی بھی تشریف لانے والے ہیں۔ وقت کی قلت ہے، مختصر انداز میں سماعت کیجیے، نعت شریف کا دو چار اشعار سماعت کیجیے۔ آقا ہے ہمارا، مولا ہے ہمارا، جو سب سے ہنسی، جو سب سے ہنسی، سب سے الگ، سب سے ہے پیارا۔ آقا ہے ہمارا، مولا ہے ہمارا، کہتے ہیں جسے آمنہ بی بی کا دلارا۔ آقا ہے ہمارا، مولا ہے ہمارا، آقا ہے ہمارا، جو سب سے الگ، سب سے ہنسی، جو سب سے ہنسی، سب سے الگ، سب سے ہے پیارا۔ آقا ہے ہمارا، کہتے ہیں جسے آمنہ بی بی کا دلارا۔ آقا ہے ہمارا، وہ مالک و مختار ہے، مختار ہے مختار، ایسا ہے میرا سرکار۔ اگلا شعر دیکھیے کہ سوکھی ہوئی لکڑی کو جو تلوار بنا دے، انسان تو انسان درختوں کو چلا دے۔ سوکھی ہوئی لکڑی کو جو تلوار بنا دے، انسان تو انسان درختوں کو چلا دے۔ انگلی کے اشارے سے کرے چاند کے ٹکڑے، ڈوبے ہوئے سورج کو جو بلوا لے دوبارہ۔ آقا ہے ہمارا، مولا ہے ہمارا۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اپنی انگشت مبارک سے چاند کے دو ٹکڑے کیے تھے اور سوکھی ہوئی لکڑی کو تلوار بھی بنائے، اور میرے آقا ڈوبے ہوئے سورج کو بھی باہر نکالے۔ مقام صیبہ میں حضرت علی کی نماز عصر کی نماز قضا ہو گئی تھی۔ بات تو بہت لمبی ہے، بس سمجھانے کے طور پر مختصر انداز سے سنیے۔ حضرت علی کی عصر کی نماز قضا ہو گئی، اور جو ہی عصر کی نماز قضا ہو گئی، اور جب نماز قضا ہو رہی تھی، یعنی جس وقت سورج ڈوب رہا تھا، علی کی نظر کبھی سورج پر پڑتی تھی اور کبھی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چہرے مبارک پر۔ علی کے گود میں میرے آقا کا سر ہے، اور ادھر عصر کا وقت ہے، نماز عصر حضرت علی ابھی ادا نہیں کیے تھے کہ سورج ڈوب رہا تھا، اور علی سوچ رہے تھے کہ اگر حضور کو جگاتا ہوں تو بے ادبی ہوتی ہے، اور نہ جگاتا ہوں تو نماز عصر قضا ہو رہی ہے۔ اب نماز پر کبھی نظر ہے، کبھی سورج پر نظر ہے، کبھی حضور کے چہرے پر نظر ہے۔ علی کے دل نے کہا ہوگا کہ نماز قضا ہو تو پھر سے ادا ہو، محبت قضا ہو تو کیسے ادا ہو۔ اسی کسمہ کس میں حضرت علی کی نماز قضا ہو گئی، سورج ڈوب گیا، حضرت علی کی آنکھ مبارک سے آنسو کا قطرہ ٹپکا، حضور کے چہرے مبارک پر گرا۔
हुजूर ने आंख खोला, पूछा है, फरमाया, हुजूर ने फरमाया, ए अली बता रोने की वजह क्या है? तो अली कहते हैं, या रसूल अल्लाह, नमाज असर कज़ा हो गई है, सूरज डूब चुका है, इसलिए रो रहा हूं। मेरे नबी ने फरमाया, अली नमाज असर अदा पढ़ना चाहते हो कि कज़ा पढ़ना चाहते हो? अली समझ रहे थे दोनों जहां के मालिक व मुख्तार सामने है, नबियों का सरदार सामने है, अल्लाह ने जो पूरी कायनात का सरदार अपने महबूब मुस्तफा जाने रहमत को बनाया है, वो रसूल तो मेरे सामने है। अली कहने लगे, या रसूल अल्लाह, आज अली कज़ा नहीं पढ़ेगा, आज तो अली अदा पढ़ना चाहता है। मेरे नबी ने अपनी उंगली मुबारक को डूबे हुए सूरज के तरफ इशारा करते हैं। वो जो सूरज डूब गया था, नबी का इशारा पाते ही वो सूरज दोबारा बाहर निकल गया। आज मामूल के खिलाफ सूरज बाहर आया है, इसलिए कि आज से पहले, उस दिन से पहले सूरज पूरब से निकलता था, पश्चिम को डूबता था, लेकिन आज पश्चिम से सूरज निकलता है। अली असर की नमाज में खड़े हो गए हैं। मेरे नबी फरमाते हैं, अली असर की नमाज अदा करो। अब सूरज से सवाल होता है, ए सूरज, तू तो रोजाना पूरब से निकलता था, पश्चिम में डूब जाता था, आज कानून के खिलाफ तू निकला है, आज फितरत के खिलाफ तू आया है, आज दस्तूर के खिलाफ तू काम किया है, बता तू कब गुरूब होगा? सूरज कहने लगा, ए दुनिया वालों सुनो, आज मैं एक वीआईपी गुलाम के लिए निकाला गया हूं, यानी अली के लिए आया हूं। जब तक अली की असर की नमाज अदा नहीं होगी, तब तक मैं गुरूब नहीं होऊंगा, तब तक मैं डूबूंगा नहीं। हजरत अली इत्मीनान के साथ असर की नमाज अदा करते हैं, तब जाके सूरज गुरूब होता है, तब जाके सूरज डूबता है। शायर कहते हैं कि सूखी हुई लकड़ी को जो तलवार बना दे, इंसान तो इंसान दरख्तों को चला दे, इंसान तो इंसान दरख्तों को चला दे, उंगली के इशारे से करे चांद के टुकड़े, उंगली के इशारे से करे चांद के टुकड़े, डूबे हुए सूरज को जो बुलवा ले दोबारा, आका है हमारा, मौला है हमारा, आका है हमारा। हर एक अशार पर, हर एक शेर पर ना बहुत लंबी जो है गुफ्तगू हो सकती है। हर एक शेर वाक़या से जुड़ा हुआ है कि खुद फाका किया उसने मगर सबको खिलाया, बेबाओ यतीमों को कलेजे से लगाया, एक दूध के प्याले ही में 70 को पिलाया, आका है हमारा, मौला है हमारा। खुद फाका किया उसने मगर सबको खिलाया, बेबाओ यतीमों को गले कलेजे से लगाया, एक दूध के प्याले में ही 70 को पिलाया, करता है मदीने से जो दुनिया का नजारा, आका है हमारा, मौला है हमारा। और उनका सहाबा कैसा सहाबा है, जरा एक शेर उनके ताल्लुक से सुनिए कि मौला है हमारा वो जिसके सहाबा भी सितारों की तरह है। देखिए आपके शायर साहब आ गए, सुभान अल्लाह, बहुत ही जल्द अभी हजरत आने वाले हैं आपके सामने। आइए हजरत, आइए ऊपर बैठे, कोई बात नहीं बैठे। दुरूद शरीफ पढ़िए, अल्लाहुम्मा सल्ली अला शफीअना नबीना मौलाना मादिनिल जुद वल करम बारिक वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तब तक भीड़ जमा देते हैं, बैठिए। आका है हमारा, मौला है हमारा,
آقا ہے ہمارا، وہ جس کے صحابہ بھی ستاروں کی طرح ہے، اور آل نبی راج دلاروں کی طرح ہے جتنے مخالف وہ گواروں کی طرح ہے، ہم لوگ دیوانے ہیں لگائیں گے یہ نعرہ، آقا ہے ہمارا، مولا ہے ہمارا۔ اور دیوانے کو تحقیق سے دیوانہ نہ کہو، دیوانہ بڑی سوچ کے دیوانہ بنا ہے۔ ایک شعر سنیے کہ سر کاٹ بھی ڈالو گے تو دیوانہ کہے گا، جو کہہ دیا مولا نے وہی ہو کے رہے گا، سر کاٹ بھی ڈالو گے تو دیوانہ کہے گا، جو کہہ دیا مولا نے وہی ہو کے رہے گا، محشر میں فقط اس کا ہی فرمان چلے گا، محشر میں فقط اس کا ہی فرمان چلے گا، وہ جس پہ ہے اللہ نے قرآن اتارا، آقا ہے ہمارا، مولا ہے ہمارا، آقا ہے ہمارا۔ اور آخری شعر سماعت کیجیے جی عنایت ہو کہ کیا مانگو بھلا اب میں نعیم اپنے خدا سے، میں نعت نبی پڑھنے لگا اس کی عطا سے، کیا مانگو بھلا اب میں نعیم، کیا مانگو بھلا اب میں نعیم اپنے خدا سے، میں نعت نبی پڑھنے لگا اس کی عطا سے، سب کچھ ہے ملا سرور عالم کی دعا سے، روشن کیا جس نے یہ مقدر کا ستارہ، آقا ہے ہمارا، مولا ہے ہمارا۔ درود شریف پڑھیں، اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا حبیبنا مولانا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ ہم چلا دیتے ہیں کہ آدمی ابھی ہے۔ تو محترم سامعین اکرام، جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں، شاعر اہل سنت اور ساتھی نوجوان حضرت حافظ و قاری صابر رضا صاحب فریدی بھی آپ کے سامنے جلوہ افروز ہے، اور وقت بھی بہت کم ہے، مختصر انداز ہے، بہت ہی جلد میں حضرت کو آپ کے سامنے میں پیش کروں گا۔ بس دو چار 10 منٹ کے لیے کچھ گفتگو شادی کے تعلق سے سماعت کیجیے۔ اللہ تعالیٰ قرآن مقدس میں فرمایا، لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ۔ سبحان اللہ۔ آج جو دنیا میں ہم لوگ ہیں، اللہ نے جو پوری کائنات کو بنایا، 18,000 مخلوق کو جو پیدا کیا، ان میں سب سے بہتر انسان کو بنایا، اور بنانے کے بعد اللہ نے اپنے محبوب کو بھیجا اور کہا کہ اے میرے بندو، اب تمہیں زندگی کیسے گزارنی ہے، کھانا کیسے کھانا ہے، سونا کیسے ہے، چلنا کیسے ہے، کام کیسے کرنا ہے، شادی بیاہ کیسے کرنی ہے، یعنی دنیا کے ہر معاملے میں اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب کو بھیجا اور کہا کہ میرے محبوب کی پیروی کرو، میرے نبی کی سنت پر عمل کرو، میرے مصطفیٰ جان رحمت کے حکم پر عمل کرو۔ اللہ نے ہم سبوں کو اپنے محبوب کی زندگی کو بہترین نمونے عمل بنا کر کے اپنے رسول کو بھیجا، اور کہا کہ میرے بندے، تم اپنی زندگی گزارنا چاہتے ہو تو میرے مصطفیٰ کے فرمان کے مطابق اپنی زندگی گزارو، تو یہاں بھی کامیاب ہو جاؤ گے، وہاں بھی کامیاب ہو جاؤ گے۔ سبحان اللہ۔ اب اگر کوئی بہترین زندگی گزارنا چاہے تو پہلے نبی کی سیرت کو دیکھنا ہوگا، ہر
معاملے میں ہم بحیثیت مسلمان ہیں، ہر معاملے میں ہم اپنے نبی کی سیرت کو دیکھیں گے، اپنے نبی کی سنت کو دیکھیں گے۔ ہمیں کھانا کھانا ہے، نبی کی سنت کیا ہے، ہمیں کام کرنا ہے، نبی کا فرمان کیا ہے، ہمیں شادی بیاہ میں جانا ہے، نبی کا کیا حکم ہے اس کے متعلق ہے۔ ہم نبی کی سنت کو دیکھیں گے، نبی کی سیرت کو دیکھیں گے، نبی کا فرمان کو دیکھیں گے۔ اللہ کہتا ہے اے میرے بندے، اگر تو بہترین زندگی گزارنا چاہتے ہو، یہاں بھی کامیابی چاہتے ہو، وہاں بھی کامیابی چاہتے ہو، تو میرے نبی کی سیرت کے مطابق اپنی زندگی کو ڈھال دو۔ تمہارا سونا بھی عبادت ہوگا، چلنا بھی عبادت ہوگا۔ بے شک سبحان اللہ۔ مصطفیٰ جان رحمت کی سنت پر عمل کرو، ہمارا سونا جاگنا سب عبادت میں شمار ہو جائے گا۔ اور یہ جو محفل پاک سجائے ہیں، النکاح من سنتی فمن رغب عن سنتی فلیس منی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا نکاح کرو، نکاح کرنا میری پسندیدہ سنت ہے۔ آج دن آپ لوگ تقریروں میں سنا کرتے ہیں کہ شادی ایک برکت والی چیز ہے، نکاح کرو، نکاح سے برکت حاصل ہوتی ہے۔ لیکن آج کے دور میں معاملہ الٹا ہے اس کا۔ آج کے دور میں معاملہ اس کا الٹا ہے۔ ہم سب کو بحیثیت مسلمان پہلے دین دیکھنا چاہیے تھا۔ شادیوں میں سب سے پہلے دین، شادی جو لوگ کرتے ہیں 4 چیز کی بنیاد پر، پہلے نمبر 1 مال کی بنیاد پر، حسن کی بنیاد پر، خاندان کی بنیاد پر اور دین کی بنیاد پر، اور میرے آقا نے دین کو ترجیح دیا۔ جی بے شک بے شک، میرے آقا نے دین پر ترجیح دیا اور دین ہی والے کو ڈھونڈنے کا۔ اس لیے کہ جو اللہ و رسول کا فرما بردار ہوگا، ایسے لوگوں سے آپ رشتہ جوڑیں گے تو کبھی آپ کو نقصان نہیں ہوگا۔ اور جو اللہ کا نافرمان ہو، رسول کا نافرمان ہو، ایسے لوگوں سے رشتہ جوڑیے گا تو بعد میں خطرہ ہوگا ہی ہوگا۔ اللہ کے رسول نے فرمایا النکاح من سنتی فمن رغب عن سنتی فلیس منی، اے لوگوں نکاح کرو، نکاح کرنا میری پسندیدہ سنت ہے۔ اب شادیوں میں سنت دیکھنا ہوگا کہ میرے نبی نے کس انداز سے ہمیں حکم فرمایا ہے، کس انداز سے ہمیں اپنے بچوں کی شادی کرنے کا حکم اور تعلیم دیا ہے، اس پر ہم سب کو غور کرنا ہوگا۔ آج شادیوں میں ہوتا کیا ہے کہ لوگ پہلے لڑکا تلاش کرتے ہیں تو خاندان دیکھتے ہیں، دولت دیکھتے ہیں، پیسہ دیکھتے ہیں، اس کے بعد کوئی دین دیکھتا ہے، اور جو دین دیکھتا ہے ماشاءاللہ وہی کامیاب ہوتا ہے۔ اس لیے کہ ہم لوگ پہلے آمدنی دیکھتے نہیں، آمدنی نہیں دیکھنا ہے۔ آمدنی کے ہو سکتا ہے کہ 50,000 روپیہ مہینہ لڑکا کماتا ہوگا لیکن چھپ کے کہیں شراب بھی پیتا ہوگا، 50,000 روپیہ کماتا ہوگا چھپ کر کے کہیں جوا بھی کھیلتا ہوگا۔ تو پہلے روپیہ پر دھیان مت دو، پہلے دین پر دھیان ترجیح دو کہ جس لڑکے کو ہم اپنے گھر کا داماد بنانے والے ہیں وہ لڑکا سنت مصطفیٰ پر عمل کرنے والا ہے کہ نہیں ہے، نبی کی سنت پر عمل کرتا ہے کہ نہیں، نماز پنجگانہ پڑھتا ہے کہ نہیں، رمضان کے مہینے میں روزہ رکھتا ہے کہ نہیں، اس پر غور کرنے کی ضرورت ہے۔ اور ڈھونڈنا کوئی مشکل نہیں ہے، مسجدوں میں جایا کیجئے، وہاں دیکھیے کہ کس کا بیٹا نماز پڑھنے آتا ہے، کتنے نوجوان نماز پڑھنے آتے ہیں، ان لوگوں میں جو اچھا لگے وہاں اپنا رشتہ آگے بڑھائیے۔ لڑکا بھی دیندار ہو، لڑکی بھی دیندار ہو۔ آج جو شادی ہوتی ہے تو سب سے پہلے خوشی کس کو ہوتی ہے؟ ماں کو، پھر باپ کو، پھر بھائی کو، بہن کو، رشتہ دار کو، پورے خاندان کو خوشی ہوتی ہے، لیکن شادی ہونے کے بعد سب کا چہرہ مرجھانے لگتا ہے۔ کیوں؟ کہ شادی جو کیا تھا تو دین دیکھ کے نہیں کیا تھا، دنیا دیکھ کے کیا تھا۔ اب دنیا دیکھ کے جو کرے گا تو دنیا جو دیکھا ہے اب پریشانی تو آئے گی۔ اسی لیے کہ صرف دنیا کمانے والے لوگ وہ اپنی بیوی کے حقوق کو ادا نہیں کر پائے گا۔
جو اللہ سے ڈرنے والا ہوگا، رسول سے محبت کرنے والا ہوگا، یہی لوگ حق ادا کریں گے۔ باقی جو اللہ کا نافرمان ہوگا، جو اللہ کا نہیں ہوا، وہ آپ کا اور میرا کیا ہوگا؟ کسی کا نہیں ہوگا۔ تو آج شادیوں میں سب سے زیادہ جو ضروری بات ہے وہ دین پر توجہ دینے کی ہے۔ حضور نے دین پر ہی توجہ فرمایا ہے۔ حضور نے نکاح کر کے بتایا کہ تمہیں اس انداز سے نکاح کرنا ہے۔ اللہ نے جو میرے رسول کو ہم سب کے لیے نمونے عمل جو بنایا ہے، آئیڈیل جو بنایا ہے، تو یوں ہی نہیں، ہم ان کی سیرت پر جب عمل کریں گے تب ہم کامیاب ہوں گے۔ نبی کی سنت پر جب ہم عمل کریں گے تبھی کامیاب ہوں گے۔ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، اللہ کہتا ہے اے میرے بندے، تو کھانا کھانا چاہتا ہے، میرے نبی کی سیرت کو دیکھو۔ تو پانی پینا چاہتا ہے، میرے نبی کی سنت کو دیکھو۔ جب میرے نبی کی سنت کو کوئی دیکھ کر پانی پیے گا، وہ کھڑا ہو کر کے نہیں پیے گا، کھڑا ہو کر کے نہیں کھائے گا، جانور کے طریقے پر نہیں کھائے گا، انسان کے طریقے پر کھائے گا۔ اس لیے دین پر توجہ دینے کی ضرورت ہے کہ تم جب کھانا کھاؤ تو نبی کی سنت پر عمل کر کے کھاؤ۔ نبی کی سنت پر جب ہم عمل کریں گے، ہمارا کھانا بھی عبادت ہوگا اور ہمارا پیٹ بھی آسانی سے بھر جائے گا۔ تو یہی ضرورت ہے۔ آج شادی میں قوم مسلم کے 60% لوگ جو ہے دنیاوی دیکھتے ہیں، اور جو دنیاوی دیکھ کر کے یہ کام کرتے ہیں نا، وہ لاسٹ میں بہت برا حال ہوتا ہے ایسے لوگوں کا۔ اسی لیے سب سے پہلے دین پر توجہ دیجئے۔ اور دین کیا ہے؟ کہ نبی کی سنت پر اور اللہ نے جو فرض کیا، قانون لاگو کیا، اس پر لڑکے عمل کرنے والے ہیں کہ نہیں، لڑکیاں اس پر چلنے والی ہے کہ نہیں۔ اس لیے کہ دیندار کوئی بہو لاتا ہے گھر میں، اس کا قدم، اس بہو کا قدم جو ہے اس کے گھر میں بعد میں آتا ہے، اور اللہ کی رحمت پہلے برسنے لگتی ہے۔ بے شک بے شک۔ اسی لیے آج جو اللہ کے رسول نے جو حکم دیا، اس پر ہم سب کو ہر ممکن کوشش کرنی چاہیے کہ ہم عمل کریں۔ جب اس بات پر ہم لوگ عمل کریں گے تو نوجوان بھی اچھے راستے پر چلنے لگیں گے۔ آج جو شادی ہوتی ہے قوم مسلم کی، تو تعلق تو قوم مسلم سے رکھتا ہے، لیکن میلاد کے بعد وہی لوگ جو ہے ڈی جے بجاتا ہے، وہی لوگ جو ہے ناچتا ہے، کودتا ہے، سب کام کرتا ہے۔ صرف نام کے لیے اس کام کو انجام دیتے ہیں، باقی تو پھر وہی کام میں لگ جاتے ہیں۔ تو پھر اس سے کوئی فائدہ ملنے والا نہیں ہے۔ اللہ کے رسول نے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شادی کرا کے دکھایا۔ حضرت علی حضور کی بارگاہ میں بڑے بڑے لوگ آئے تھے حضرت فاطمہ کا ہاتھ مانگنے کے لیے، کہے کہ یا رسول اللہ، آپ اپنی بیٹی کا نکاح میرے ساتھ کر دیجئے۔ لیکن حضور نے دین پر توجہ رکھا، اور حضرت فاطمہ کا نکاح جو ہے حضرت علی سے فرمایا۔ علی جیسا کوئی بہادر نہیں، علی جیسا کوئی جوان نہیں۔ تو علی اور فاطمہ کا نکاح کرا کے میرے نبی نے یہ بتا دیا کہ تم بھی جب اپنے بچوں کی شادی کراؤ تو پہلے دین دیکھو، اسلام دیکھو، سنت دیکھو، کہ کیا جس رشتے کو ہم قبول کرنے جا رہے ہیں اس رشتے میں کامیابی ملے گی کہ نہیں۔ اور دین پر چلنے والا اگر ہے تو یقیناً اس رشتے میں کامیابی ملے گی۔ آج شادی میں سب سے زیادہ خوشی ماں کو، خوشی باپ کو، خوشی بھائی کو، خوشی رشتہ دار کو، لیکن وہی رشتہ نکاح ہونے کے بعد کچھ دن کے بعد گھر کا ماحول بگڑنے لگتا ہے۔ کیوں بگڑتا ہے؟ کہ شادی کرا کے جو بہو لایا یا شادی کرا کے جو داماد لایا، یہ دونوں کے دونوں دین سے دور ہے۔ اب دین سے دور ہے تو رحمت تو ہوگی نہیں، پریشانی میں تو مبتلا ہوں گے۔ تو پھر پریشانی میں جب مبتلا ہوتے ہیں اس وقت سمجھ میں آتا کہ ہم کر کیا دیے۔ اس لیے کہ سب سے زیادہ قیمتی ہمارا ایمان ہے۔
मेरी जान से भी ज़्यादा। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जंग उहद में जब तमाम कुफ़ार और मुशरिकीन ने चारों तरफ से हुजूर को घेर लिया, कोई पत्थर मार रहा था, कोई तीर चला रहा था, कोई क्या कर रहा था, इतने में किसी ने खबर फैला दी कि हुजूर को शहीद कर दिया गया, लेकिन हुजूर शहीद नहीं हुए थे। उस वक्त सिर्फ हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ वहाँ पर थे, और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ जो है कभी दाएं जाते थे, कभी बाएं आते थे, कभी सामने आते थे, कभी पीछे जाते थे, और अर्ज़ करते थे या रसूल अल्लाह, या हबीब अल्लाह, हम दाएं इसलिए आते हैं कि कोई तीर आपको दाएं से ना लगे या रसूल अल्लाह, हम तो पीछे इसलिए आते हैं कि पीछे से कोई पत्थर का वार ना हो जाए या रसूल अल्लाह, हम तो सामने इसलिए आते हैं कि पहले लगे तो अबू बकर सिद्दीक़ के सीने को लगे, आपको ना लगे या रसूल अल्लाह, हम तो पीछे इसलिए आते हैं कि पीछे से किसी जालिम का वार ना हो जाए या रसूल अल्लाह। अबू बकर सिद्दीक़ ने वहीं पर जवाब दे दिया है, ऐ लोगों, नबी पाक के नाम पर खून का कतरा देना यही कुर्बानी है। बेशक बेशक। नबी पाक के नाम पर खून का कतरा देना यही कुर्बानी है। आओ, हमें अबू बकर सिद्दीक़ ने क्या सबक दिया है, वो दाएं क्यों जा रहे थे, बाएं क्यों जा रहे थे, पता ये चला कि जान बड़ी चीज नहीं है, ईमान बड़ी चीज है। ईमान बच के रहेगा फिर इस जान की कीमत लगाई जाएगी, ईमान नहीं तो इस जान की कोई कीमत नहीं लगाई जाएगी। बेशक। तो हम सबको जान से भी ज़्यादा अपने रसूल से मोहब्बत करनी है। जब तक हुजूर की ज़ाते पाक से हम अपनी जान से भी बढ़ के मोहब्बत नहीं कर लेंगे, तब कामयाबी हमारे हाथ लगने वाली नहीं है। पक्का मुसलमान भी उस वक्त तक नहीं होंगे। क्या समझे? अपनी जान, अपनी औलाद, अपनी दौलत, अपनी शोहरत, हर शय से ज़्यादा रसूल पाक से मोहब्बत करनी है, तब जाके एक कामिल और पक्का मुसलमान बनेंगे, एक पक्का मुसलमान बनेंगे। इसलिए कि हुजूर से मोहब्बत दीन हक की शर्त अव्वल है। इसी में हो अगर खामी तो सब कुछ बेकार है, नामुकम्मल है। अल्लाह ताला कुरान मुक़द्दस में क्या फरमाया, लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, क्या मेरे बंदे अब तुम जो जो करने जा रहे हो सारी बातों के आगे मेरे महबूब की बात को रखो, और देखो कि मेरे महबूब ने इस बात को अंजाम देने से पहले क्या हुक्म फरमाया है, मेरे नबी की शरीयत क्या है, नबी का कानून क्या है। जब इस कानून पर अमल करके हम कोई काम को अंजाम देंगे वो सुन्नत भी अदा होगी, और सुन्नत पर जब अमल हम करके उस काम को करेंगे यकीनन उस काम में कामयाबी भी मिलेगी और वो काम अल्लाह की बारगाह में कबूल भी होगा। सुभान अल्लाह। आज शादी जो होती है चार चीज के बुनियाद पर, दौलत की बुनियाद पर, हुस्न की बुनियाद पर, खानदान की बुनियाद पर और दीन की बुनियाद पर। आकाए करीम ने दीन पर तवज्जो फरमाया है। मेरे दोस्तों, अगर दौलत है दीन नहीं तो ये रिश्ता बेकार है, अगर दौलत है दीन नहीं तो बेकार है, खानदान अच्छा है लेकिन दीन नहीं है तो वो भी बेकार है, खूबसूरत है अगर दीन नहीं है तो वो भी बेकार है, और दीन है तो कुछ ना हो तो भी ठीक है। इसलिए कि हम दीन पर तवज्जो देते हैं, हमारा कानून है कि हम दीन पर चले, नबी की शरीयत है कि दीन पर अमल करें। अब अगर दीन के साथ साथ हुस्न वाली हो तो और अच्छा है, दीन के साथ साथ दौलत वाली हो और अच्छा है, दीन के साथ साथ खानदान वाले हो तो और अच्छा है। लेकिन सबसे पहले जो है तवज्जो हमें दीन पर रखनी है। दीन है सब कुछ है तो ठीक, तब तो ठीक है, अगर दीन नहीं सब कुछ है तो बेकार है। क्या समझे कि
کہ خاندان اچھا ہے لیکن سنت پر چلنے والے لوگ اس خاندان میں نہیں ہے تو وہ بیکار ہے خاندان. دولت والے لوگ ہیں لیکن اس گھر پہ لوگ نماز پڑھنے والے نہیں ہیں تو اس کی دولت بیکار ہے. شہرت والے ہیں لیکن دین پر چلنے والے نہیں ہیں تو یہ بیکار ہے. لیکن میرے دوستو آج اگر آپ لڑکی تلاش کرنے جاتے ہیں تو دولت مت دیکھیے, شہرت مت دیکھیے, خاندان مت دیکھیے, پہلے دین دیکھیے کہ مصطفیٰ کا دین اس کے گھر میں ہے کہ نہیں ہے. اپنے دوستوں سے کہیے کہ غریب ہو یا امیر ہو اس سے مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے, لیکن جس گھر میں رشتہ تلاش کرنے گئے ہو پہلے اس میں دین دیکھنا. اگر دین اس گھر میں موجود ہو اور غریب کی بھی بیٹی ہو تو خوشی سے اس رشتے کو قبول کر لینا. اس لیے کہ وہ غریب کی بیٹی جب بہو بن کر کے آئے گی دولت تو لے کے نہیں آئے گی, شہرت تو لے کر کے نہیں آئے گی, لیکن سنت مصطفیٰ پر عمل کرنے والی جب بہو لے کے آؤ گے تو اس کا قدم آپ کے گھر میں بعد میں آئے گا. اللہ کی رحمت پہلے ہی برسنے لگے گی اور جب وہ بہو بن کے آپ کے گھر میں آئے گی تو پھر وہ گھر نہیں بلکہ جنت کا ٹکڑا نظر آنے لگے گی. بے شک. تو میرے دوستو اسی پر توجہ رکھیے اور اگر اس سے ہٹ کے کام کیجئے گا تو پھر میں جو شروع میں کہا کہ شادی میں خوشی پہلے ماں کو ہوتی ہے لیکن کچھ دن کے بعد وہی ماں کہتی ہے کہ بیٹا بات نہیں کر رہا ہے, بہو بات نہیں کر رہی ہے, بہو الگ کھانا بنا رہی ہے, بیٹا الگ کھا رہا ہے. وجہ کیا ہے کہ شادی سنت کے مطابق نہیں کیا ہے. لوگ آج نوجوان سوال کرتے ہیں کہ میں نے تقریروں میں سنا تھا, علماء کی زبان سے سنا تھا, میلادوں میں سنا تھا کہ شادی تو برکت والی چیز ہے, شادی تو سنت والی چیز ہے, شادی سے برکت ہوتی ہے. لیکن یہ برکت کیسی جس دن سے شادی کر کے آیا ہے گھر کا ماحول بگڑ گیا ہے, گھر میں تفرقہ پیدا ہو گیا ہے, گھر میں ایک دوسرے سے لوگ جدا ہو رہے ہیں. آخر کیوں؟ تو وجہ اس کی یہ ہے کہ سنت کے مطابق شادی نہیں کی ہے. اگر سنت کے مطابق شادی کی ہوتی تو یہ کام اس کے گھر میں نہیں ہوتا. سنت سے ہٹ کر کے جب کام کریں گے تو ماں بھی پریشان ہوگی, باپ بھی پریشان ہوگا. آج لوگ کیا کرتے ہیں, تھوڑا سا بچے کو پڑھا لکھا لیتے ہیں تو لڑکی والوں سے جہیز کے نام پر مطالبہ کرتے ہیں. اگر کوئی اللہ ماشاء اللہ کہہ بھی دیتا ہے کہ ہم فری میں شادی کریں گے, کچھ نہیں لیں گے, رشتہ منظور کیجئے. اب دین رکھا گیا, جو ہی دن قریب آیا لڑکے کا باپ اپنا منہ کھولا کہ مجھے یہ چاہیے وہ چاہیے, کیونکہ وہ جانتا ہے کہ لڑکی کا باپ پھنس گیا ہے. اب دن قریب آ گیا ہے, کاٹ میں نام چھپ چکا ہے, دعوت دی جا چکی ہے, اب یہ کچھ کر نہیں سکتا ہے. اب ہم جو بولیں گے وہی ہوگا, ہم جو کریں گے وہی ہوگا. تو ایسے لوگوں کا بھی کچھ حال ہوتا ہے میرے دوستو. جب کوئی جہیز کے نام پر حرام کی دولت کو اپنے گھر میں منگاتا ہے, کتنا دن کھائے گا, 2 سال کھائے گا, 5 سال کھائے گا. لیکن یہ دنیا کیا ایک دستور ہے, آج آپ یہ 10 روپیہ لیں گے, کل آپ کو 20 روپیہ دینا ہوگا, 20 روپیہ لیں گے 50 روپیہ دینا ہوگا. آج اگر کوئی لڑکا کا باپ 10 لاکھ روپے جہیز میں مانگتا ہے, کل بیٹی اس کے بھی گھر میں آنے والی ہے, اس کو 100 لاکھ کا انتظام کرنا ہوگا. آج اپنے بیٹے کو اگر پڑھا کر کے ماسٹر بنا دیتا ہے, ڈاکٹر بنا دیتا ہے, انجینئر بنا دیتا ہے, اب ادھر کیا ہوتا ہے کہ لڑکا کا باپ تلاش کرتا ہے رشتہ, اور جیسے ہی رشتہ لگا اب ادھر اس کا باپ منہ کھول کے کرسی پہ بیٹھا ہے, مجھے 10 لاکھ روپے چاہیے, 20 لاکھ روپے چاہیے. ہوتا کیا ہے, یہ 10 لاکھ 20 لاکھ لے کر کے ایک انجینئر کی شادی ہوتی ہے, ایک ڈاکٹر کی شادی ہوتی ہے, ایک ماسٹر کی شادی ہوتی ہے, ایک پڑھے لکھے کی شادی ہوتی ہے. لیکن کچھ دن کے بعد وہ باپ جب بوڑھا ہوتا ہے, وہی بہو جو 10 لاکھ میں لے کے آیا تھا وہی بہو آج ان کا گھر الگ کر رہی ہے, آج ان کو گھر سے باہر کر رہی ہے. پھر کچھ دن اور گزرتا ہے, باپ بوڑھاپے
में पहुंचता है, बेटा और बहू मिल करके जो है उस घर के बूढ़ा और बुढ़िया को अलग कर देते हैं। मेरे दोस्तों, ये देहात में तो कम होता है, लेकिन बड़े बड़े शहरों में जाके देखिए कि कितने डॉक्टर की माँ आज बेसहारा घूम रही है, कितने मास्टर की माँ आज बेसहारा घूम रही है, कितने इंजीनियर की माँ भीख मांगते हुए चल रही है। वजह क्या है? बहू मॉडर्न जमाने की लेके आई है, फिल्मी दुनिया की बहू उठा के लाई है, फिल्मी एक्टर की बहू उठा के लाई है। अब उसको शरीयत समझ में नहीं आती है, दीन समझ में नहीं आता है, कानून समझ में नहीं आते हैं। अब वो करती क्या है कि जब वो सास और ससुर बुढ़ापे में पहुंचते हैं, उनका खर्चा देने से इनकार करते हैं, उनका काम काज करने से इनकार करते हैं, और ऐसे लोग जो है अपनी सास और ससुर को घर से बेसहारा निकाल के फेंक देते हैं। लेकिन मेरे दोस्तों, अगर सुन्नत पर चलने वाली बहू को उठा के लाते, कुरान पढ़ने वाली बहू को लाते, नमाज पढ़ने वाली बहू को लाते, और सास और बहू में कभी खटपट हो भी जाता तो वो कहती खबरदार, ऐसा अगर मैं करती हूं तो हरगिज गलत है, इसीलिए कि मेरे शौहर की जन्नत जो है इसी के कदम के नीचे है। तो मेरे दोस्त, सबसे पहले दीन देखिए। अगर जहेज की लालच में शादी कीजिएगा, बुढ़ापा बड़ी खतरनाक आएगा, बुढ़ापे में रोना भी पड़ेगा। वही बहू रुलाएगी जिसको 10 लाख के बदले में लाए हैं, वही बहू तरबा देगी जिसको दुनियादार समझ के लाए हैं। इसलिए मेरे नबी ने फरमाया पहले दीन पर तवज्जो दो, इसलिए कि जब दीन पर तवज्जो देंगे और बहू घर में लाएंगे, कुछ दिन के बाद अगर घर में झगड़ा होता है, वो बहू जो है वो अपने शौहर से कहेगी खबरदार मेरे शौहर, तुमको तुम्हारी माँ से झगड़ा तो हो गया है, लेकिन खबरदार इसलिए कि तुम्हारी जन्नत जो है उसी बुढ़िया के कदम के नीचे है। अगर वो नाराज हो गई तो जन्नत तुम्हारी गई। इसलिए कि माँ को राजी करना, खुदा को राजी करना है। माँ नाराज होगी, खुदा भी नाराज होगा। अब जिसके बाप नाराज है, जिसकी माँ नाराज है, समझो कि उससे उसका खुदा भी नाराज है। सूफिया फरमाते हैं कि अगर अपने आप को जांच करना चाहते हो कि मेरा खुदा मुझसे राजी है कि नाराज, जी मेरा खुदा मुझसे नाराज है कि खुश है, तो चले जाओ अपने घर में और अपनी माँ को देखो, अपने बाप को देखो। अगर ये शय आपसे राजी है तो समझो कि खुदा भी राजी है, और अगर ये नाराज है तो खुदा भी नाराज है। माँ बाप की रजा में खुदा की रजा है, माँ बाप की नाराजगी में खुदा की नाराजगी है। आज शादी में तवज्जो दीन पर देना है, अगर नहीं देंगे बुढ़ापे में रोएंगे, फिर आप रोना भी पड़ेगा, घर भी छोड़ना होगा, क्योंकि आने वाला जो वक्त है ना 10-20 साल में ये माहौल आपको नहीं मिलेगा, बहुत कुछ तब्दील होगा। उस वक्त के बारे में ख्याल कीजिए। और अगर एक सिर्फ लड़की ही नहीं, लड़का को भी देखिए दीनदार, पैसा के लालच में मत जाइए। आज जो जितना कमाता है उतना वो अय्याशी भी करता है छुप करके। इस पर भी ध्यान देना है कि अगर वो 50,000 कमाता है तो उस पर तवज्जो पहले ये देनी है कि छुप करके कहीं शराब तो नहीं पीता है, छुप करके कहीं जुआ तो नहीं खेलता है। तो ऐसे को हरगिज दामाद मत बनाइए। अगर दामाद ही बनाना है तो उस मोहल्ले की मस्जिद में चले जाइए और 2-4-10 दिन नमाज पढ़िए और उस मोहल्ले में जाके और देखिए कि किसका बेटा नमाज पढ़ने आता है, किसका बेटा सुन्नत पर चलता है। जब ऐसा लड़का मिल जाए तो फिर उसको बड़ी शौक से अपने घर का दामाद बनाइए। इसलिए कि जो खुदा के फरमान पर चलने वाला होगा, रसूल की सुन्नत पर अमल करने वाला होगा, वो आपकी बेटी का भी बहुत ख्याल रखने वाला होगा। और जो खुदा से ही नहीं डरने वाला है, एक शराबी खुदा से नहीं डरता है, एक बेनमाजी खुदा से नहीं डरता है, एक जुआरी खुदा से नहीं डरता है। अगर डरता तो ये काम ये करता ही नहीं। जब खुदा से ये नहीं डरा तो आपका क्या लिहाज रखेगा वो, आपका क्या ख्याल रखेगा वो। इसलिए मैं कहता हूँ ऐसे लड़कों को जो नमाज नहीं पढ़ता हो हरगिज अपने घर का दामाद मत बनाओ, वरना ओबाल में बाद में फंसने वाले हैं।
पैसा देख के खाली मत जाइए। नबी ने पैसा पर तरजीह नहीं दिया है, नबी ने दौलत पर तरजीह नहीं दिया है, मेरे आका ने दीन के तरफ तरजीह दिया है कि ऐ लोगों, दीनदारी पर तवज्जो दो और दीनदारी देख करके रिश्ता करो। सुभान अल्लाह। आज कौम मुस्लिम का नौजवान कौम मुस्लिम से ताल्लुक़ रखता है लेकिन शादी में डीजे बजाता है, कौम मुस्लिम से ताल्लुक़ रखता है लेकिन शादी में नाचता कूदता सब है, यानी सारे खुराफात हो जाते हैं। फिर ये कौम मुस्लिम से कैसा आपका रिश्ता है? क्या मरना नहीं है? खुदा के सामने नहीं जाना है? अल्लाह की अदालत में नहीं खड़ा होना है? अल्लाह के सामने हर एक का हिसाब देना होगा। जब पूरी दुनिया के लोग एक जगह जमा होंगे, ऐसे आलम में अल्लाह अपनी अदालत में खड़ा करेगा और पूछेगा, बंदा मैंने जो तुम्हें इतनी नियामत दिया, इतना बेहतरीन खाना दिया, इतनी बेहतरीन जिंदगी दी, सांस दिया, हाथ पैर आँख नाक कान सब दिया, सारी जिंदगी तुम खुशहाल रहे, बता तूने मेरे लिए क्या किया? तुमको तो दुनिया में हम पैदा किए थे, वमा खलक़तुल जिन्न वल इंस इल्ला लियाबुदून, हमने तो तुम्हें दुनिया में भेजा था अपनी इबादत के लिए, लेकिन तुम तो डीजे बजा के आए हो, तुम तो नाच करके आए हो, तुम तो गाना गा करके आए हो, तुम तो फला काम करके आए हो, तुम तो जुआ खेल के आए हो। बताओ अहले माशर के सामने जिस वक्त एक माँ भी मौजूद होगी, एक बाप भी मौजूद होंगे, एक भाई भी मौजूद होंगे, एक रिश्तेदार भी मौजूद होंगे, वह सासू अम्मा भी होगी, ससुर अब्बा भी होंगे, और सारे के सामने कहेंगे, ऐ मेरे बंदे बता तू दुनिया में क्या करके आया था, दुनिया में क्या करके आए हो? क्या उस वक्त कहोगे कि शराब पी करके आए थे, जुआ खेल रहे थे दुनिया में, नाच रहे थे दुनिया में, डीजे बजा रहे थे दुनिया में, या फिर ये कहोगे, ऐ मेरे मालिक व मौला ज्यादा तो कुछ नहीं कर सका, लेकिन तेरे हबीब की सुन्नत पर अमल करके आया हूं, तेरे नबी की सीरत पर चल करके आया हूं, तेरे नबी का हुक्म मान करके आया हूं और तेरी फरमा बरदारी करके आया हूं। क्या कहोगे? और वो दरबार जो सजेगा ना, अल्लाह की अदालत जब होगी, तो अगर कोई इंसान जिसको भी खड़ा किया जाएगा, अगर सीधा देख रहा है और उसको बहुत जरूरत पड़ जाए थोड़ा सा नजर तिरछी करने के लिए, तो उसके अंदर इतनी भी हिम्मत और ताकत नहीं होगी कि थोड़ा सा वो सर घुमा के देख ले। वो अदालत ऐसी है। जी बेशक। उस अदालत में अगर बायां पैर आगे है और दायां पैर पीछे है, ऐसे आलम में अगर अल्लाह ताला पूछ लिया, बता जिंदगी में क्या करके आए हो, तो बंदे के अंदर इतनी भी हिम्मत और जुर्रत नहीं होगी कि वो दोनों पैर को आपस में मिला के बराबर होके खड़ा हो। वो अदालत ऐसी है। उस वक्त अल्लाह ताला पूरी जिंदगी का हिसाब लेगा, और अल्लाह ने किस लिए भेजा है आपको यह भी बता दिया है, और कहां जाके आपको रुकना है और कहां से आप आए हैं सब कुछ बता दिया है। हमारा घर तो जन्नत में था, हम जन्नत से आए हैं, दुनिया में अभी कुछ दिन के लिए आए हैं, ये इम्तिहान गाह है। अल्लाह बेटी दे के इम्तिहान ले रहा है, बेटा दे के इम्तिहान ले रहा है, दौलत दे करके आजमा रहा है, खानदान दे करके आजमा रहा है, जवानी दे करके आजमा रहा है, बुढ़ापा दे के आजमा रहा है। जब हम यहां से पलट के जाएंगे तो हमें जाना कहां होगा? जन्नत में ना। तो जन्नत में ही ना जाएंगे इसलिए कि हमारा बाप आदम अलैहिस्सलाम वहीं से तो आए हैं, तो फिर हमें घर वापस जाना है। तो घर वापसी के लिए हमको इस दुनिया में रह करके उतनी तैयारी करनी होगी और अमल ठीक ठाक करना होगा, ताकि जब अल्लाह हिसाब मांगे तो रब अल्लाह ताला की रहमत मचल के कहे, मौला ये तेरा बंदा है, तेरे फरमान के मुताबिक अमल करके आया है, मौला इसे बख्श दे। अल्लाह उस वक्त खुशी से जब बख्श देगा, जन्नत का परवाना अता फरमाएगा, फिर हम घर में वापस हो जाएंगे। और अगर इस दुनिया में खेल कूद में, नाच गाने में और तमाशे में अपनी जिंदगी गुजार दिए, तो फिर वहाँ घर नहीं दूसरा घर है।
وہ گھر نہیں، کوئی دوسرا گھر میں جانا ہوگا جس کا نام ہے دوزخ. اور اللہ کے سامنے کوئی بھی اپنی زبان کھول نہیں پائے گا اللہ کی عدالت میں. تو اس لیے ہم بحیثیت مسلمان ہمیں شادی کیسے کرنی ہے، نبی نے کیا حکم دیا ہے، نبی کا کیا قانون ہے، نبی کی کیا شریعت ہے، اس پر ہم عمل کر کے جب ہم اپنے بچوں کی شادی کریں گے یقیناً اللہ کی رحمت اس شادی میں برسے گی. لیکن آج ہوتا کیا ہے، شادیوں میں کیا ہوتا ہے، جتنے باراتی ہوتے ہیں اس میں 2% لوگ نمازی ہوتے ہیں، باقی لوگ کیا ہوتے ہیں وہ آپ لوگ خود جانتے ہیں. پھر اتنے غلط لوگوں کو اس باراتی میں شامل کیجئے گا تو فائدہ آپ کو کہاں سے ملے گا، برکت کہاں سے ہوگی. باراتی تو ایسی ہونی چاہیے کہ گھر سے نکلے تو نبی پر درود و سلام پڑھتے ہوئے جائے، نبی پر درود و سلام پڑھتے ہوئے جائے. اور یہ لوگ جب وہاں پہنچیں گے اور ان لوگوں کے بیچ میں قاضی خان نکاح پڑھائے گا اور ایجاب قبول کرائے گا کہ فلاں کی لڑکی ہے تمہارے نکاح میں دیا، کیا تم نے قبول کیا؟ جب سارے نمازی اس وقت آمین کے لیے تیار ہوں گے اور دولہا کہے گا الحمدللہ مجھے قبول ہے، اور سارے نمازی اس دولہا اور دلہن کے حق میں ہاتھ اٹھا کر کے اللہ کی بارگاہ میں دعا کر دیں گے، انشاءاللہ وہ دعا بھی قبول ہوگی، اس نکاح میں برکت بھی ہوگی. اور اگر ناچنے والے کو لے جائیے گا، اگر ڈی جے بجانے والے کو خالی لے جائیے گا، ناچنے والے کو لے جائیے گا، جو گانا میں ناچتا ہے ایسے لوگوں کو لے جائیے گا، یا جوا کھیلنے والے کو لے جائیے گا، یا شراب پینے والے کو لے جائیے گا، یہ تو خود گناہ کرتے کرتے جا رہا ہے، یہ تو خود گنہگار ہے، یہ تو خود گناہ میں مبتلا ہوتے جا رہا ہے. یہ آپ کے لیے کیا دعا کریں گے؟ جو دعا کرنے والے لوگ ہیں جب بھی اپنے بچوں کی شادی کرائیے نا، چاہے لڑکا کی ہو یا لڑکی کی ہو، خاص طور پر زیادہ توجہ دیجئے ان لوگوں پر جو لوگ آپ کو دعا دے سکے، جو لوگ آپ کے حق میں دعا دے سکے. اور وہ دعا جب ایک نمازی کی ہوگی، وہ دعا ایک اچھے لوگوں کی ہوگی، وہ دعا جب نیک لوگوں کی ہوگی تو یقیناً اللہ کی رحمت مچلے گی اور وہ دعا اس کے حق میں قبول بھی ہوگی. آج وقت بہت کم ہے، اب میں حضرت شاعر اسلام اور ساتھی نوجوان حضرت صابر رضا فریدی کو آپ کے سامنے کر رہا ہوں، اس لیے کہ گھر والے کا کہنا ہے کہ 7:45 بجے تک ختم کر دیجئے گا، اور وقت ابھی بہت کم ہے، 7 بج چکا ہے. آدھا پون گھنٹہ حضرت کو میں دے رہا ہوں بس انہی چند جملوں کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو جو بنایا وہ صرف اپنی عبادت کے لیے بنایا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو جو اس دنیا میں بھیجا تو صرف اپنی عبادت کے لیے بھیجا، اور یہاں آ کر کے اگر اس منصب سے ہٹ رہے ہیں تو پھر وہاں بہت مشکل گھڑی سامنے آئے گی. اس لیے کہ ہمیں اسی دنیا ہی میں صرف نہیں رہنا ہے، ابھی تو کئی منزل ہمیں طے کرنی ہے، اور آخرت میں ہماری منزل جنت ہے. جنت، ہمیں جنت میں جانا ہے، ہمیں جنت میں جانا ہے. تو جنت میں جانے کے لیے کچھ تیاری بھی کرنی ہے. بس 2 منٹ اور دیجئے. ایک بادشاہ تھا، مسلمان تھا، اس کا جب دماغ خراب ہوتا تھا تو وزیروں سے ایک دن وہ کہا کہ ایک کام کرو، تم لوگ دن بھر مجھے بکا بکا کر کے حساب پتر کرا کے ٹینشن دے دیتے ہو، ایسا کرو کہ ایک بربک آدمی کو بلا کے لاؤ
ताकि वो जब मेरी बारगाह में रहेगा, जब जब मैं टेंशन में आऊंगा, मैं उससे कुछ बात करूंगा, मैं सवाल करूंगा, आम वो जवाब देंगे इमली, बस मैं उसकी बात पर हंसूंगा, सारी टेंशन खत्म हो जाएगी। ऐसा ही किया वजीर ने। उस बादशाह की बारगाह में एक बेवकूफ आदमी को बुला के लाया और कहा कि बादशाह सलामत, ये बुर्बक आदमी नहीं है बल्कि महाबुर्बक को मैं उठा के आपकी बारगाह में लाया हूं। कहा कि अच्छा ठीक है, बैठाओ। बादशाह के सामने बैठा। बादशाह ने उसके सर पे ताज रखा। बेवकूफ आदमी था, ताज कभी पहना नहीं था। उसने सवाल किया, ए बादशाह ये ताज कैसा है? बादशाह के ताज पहन के जो है वो बुर्बक आदमी मुस्कुराने लगा, बुर्बक आदमी खुशी से मचलने लगा, इसलिए कि इससे पहले उसने कभी ताज नहीं पहना था। आज ताज पहली बार पहना है, वो मुस्कुरा रहा है, मचल रहा है। बादशाह ने कहा, ज्यादा खुशी मत मनाओ, ये खुशी का ताज नहीं है, ये बेवकूफी वाली ताज है। बेवकूफ आदमी ने कहा अच्छा, यानी जो जिसका हकदार है, हक वाले को हक मिल गया है। कहा कि बादशाह साहब मेरा काम क्या है? कहा कि काम आपका कुछ नहीं है, मेरे यहाँ तुम रहो, खाओ पियो, सो, घूमो फिरो, ऐश करो, जब तुम्हारी जरूरत पड़ेगी तब मैं तुम्हें बुलाऊंगा, अभी कोई काम नहीं है। बादशाह के यहाँ था, बेवकूफ आदमी था, खाया और बादशाह का उम्दा खाना खाया, बादशाह के उम्दा महल में रहा, उम्दा बिछौने में सोया, आराम किया, सुकून चैन सब मिला। कुछ दिन के बाद बादशाह ने बुलाया और बादशाह ने उससे सवाल किया आम, वो जवाब दिया इमली। बादशाह मुस्कुराया, टेंशन खत्म हो गया। ऐसे ही कुछ दिन तक मामला चलते रहा, चलते रहा, चलते रहा। एक दिन बादशाह बीमार पड़ गया। एक दिन बादशाह बीमार पड़ा। वजीर ने डॉक्टर को बुलाया, दवा दी, कोई फायदा नहीं। हकीम को बुलाया, दवा दी, कोई फायदा नहीं। और लोगों को बुलाया, सारे लोग अपने तरतीब करके थक गए। अब जो है बादशाह ठीक नहीं हो रहा, अब क्या किया जाए? करीब था कि बादशाह मरने वाला था। तो उस बादशाह ने अपने वजीर से कहा कि उस आदमी को बुला के लाओ जो सबसे बड़ा बेवकूफ मेरे दरबार में है। तो वजीर ने सोचा कि हो सकता है कोई मामला होगा इन लोगों का, ये बेवकूफ आदमी है, वो बादशाह है, वो बीमार है, ये ठीक है, हो सकता है इसको वो ठीक कर दे। बादशाह के वजीर जो है उस बेवकूफ आदमी को बुला के बादशाह के सामने बैठा दिया और बादशाह से कहा, ले आपका बेवकूफ आदमी आपके सामने है। बादशाह ने कहा, ए बेवकूफ आदमी सुनो, अब तक तो मैं तुमसे सवाल करता था और तुम उसका जवाब देते थे, लेकिन आज तुम मुझसे सवाल करो और मैं तुम्हारे सवाल का जवाब दे रहा हूं। अब बेवकूफ आदमी था लेकिन बादशाह के यहाँ रहता था तो समझदार तो हो गया था। वो समझा अचानक ये मामला पलट कैसे गया, अचानक ये मामला पलट कैसे गया। उस बादशाह ने उस बेवकूफ आदमी ने कहा, बादशाह साहब ये मामला पलट कैसे गया? बादशाह ने कहा, तुम नहीं समझोगे, आज तुम सवाल करो, आज मैं तेरे सवाल का जवाब दूंगा। उस वजीर ने, उस बेवकूफ आदमी ने कहा, बादशाह मैं आपसे 3 सवाल करूंगा, आज मैं 3 सवाल करूंगा, उसका आपको जवाब देना है। तो बादशाह ने कबूल किया उस शर्त को। उसके बाद उस बेवकूफ आदमी ने कहा कि बादशाह सलामत, आप कहां जाने वाले हैं? पहला सवाल, आप कहां जाने वाले हैं? उस बादशाह ने कहा, मैं अपने मालिक के हकीकी की बारगाह में जाने वाला हूं। उस बेवकूफ आदमी ने कहा, अच्छा आज तक तो तुम अल्लाह की मखलूक को नौकर बना के रखा था और खुद बादशाह बन के था, लेकिन आज पता चला कि तेरा भी कोई मालिक है, तेरा भी कोई खालिक है। चलो अल्लाह का शुक्र है कि तू खालिक को मानता है, रब को मानता है, उस मालिक के हकीकी को मानता है। झट से उस बेवकूफ आदमी ने दूसरा सवाल किया। दूसरा सवाल यह था कि बादशाह सलामत, आप जो जा रहे हैं
कब वापस आएंगे हम लोग, आपका इंतजार कब तक करें। उस बादशाह ने कहा बेवकूफ का बेवकूफ रह गया, अरे हम वहां जाने वाले हैं जहां से कोई वापस नहीं आता है। आज तक ना कोई आया है ना मैं कभी आऊंगा। वह ऐसी बारगाह है कि वहां से कोई वापस नहीं आता है। इतने में जो है उस बेवकूफ आदमी ने झट से तीसरा सवाल किया, ए बादशाह ये बताओ तुम अपने रब की बारगाह में जाने वाले हो, वहां से कभी आने वाले नहीं हो, ये तो बताओ कि जाने से पहले कुछ तैयारी की है कि नहीं, जाने से पहले उसकी तैयारी क्या किया हो। इतने में बादशाह रोने लगा, आंसू पूछते हुए कहने लगा, अफसोस वहां के लिए तो मैं कुछ तैयारी ना कर सका। इतने में जो है उस बेवकूफ आदमी ने अपने सर से ताज को उतारा और उस बादशाह के सर पे रखा और कहा, ए बादशाह बेवकूफ मैं नहीं हूं, बेवकूफ तो तुम हो, इसलिए कि जो जानते हुए कि मैं वहां जाने वाला हूं जहां से कोई वापस नहीं आता है, फिर भी तुमने कुछ तैयारी नहीं किया। अल्लाह का शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह वहां जाने से पहले मैंने थोड़ी बहुत तैयारी करके रखा है। ऐ मेरे दोस्तों, इससे क्या समझे, हम इस दुनिया में रहने नहीं आए हैं, हम इस दुनिया में हमेशा नहीं रहेंगे, हमें इस दुनिया से जाना होगा और वहां जाएंगे जहां से कोई आज तक नहीं आया है ना कभी आएगा। तो जो आने का मौका नहीं है, आने का कोई सिस्टम नहीं है, तो फिर हमने वहां के लिए तैयारी क्या किया है। जहां जाके हर दिन रहना है, हर वक्त रहना है, हर घड़ी रहना है, वहां के लिए हम लोगों ने तैयारी क्या रखा है। जो तैयारी किया वही महान आदमी है और जो तैयारी नहीं किया वही दुनिया में सबसे बड़ा बेवकूफ आदमी है। इसलिए कि हमको यहां से पलटना है, अगर पलट गए तो फिर कभी आएंगे वापस नहीं, और जब कभी वापस आएंगे नहीं तो फिर हम वहां के लिए क्या तैयारी किए हैं। आज हम कहीं जाते हैं, आप कहीं जाते हैं, पहले जेब में पैसा डालते हैं कि वहां से यहां तक आने में खर्च कितना है, कहां कितना खर्चा करना है, कहां किसकी जरूरत पड़ेगी, उसकी तैयारी पहले हम यहां करके घर से बाहर निकलते हैं। लेकिन मेरे दोस्तों, अगर यह सफर शुरू हो गया तो बताओ कब्र की क्या तैयारी है, हशर की क्या तैयारी है, मीज़ान अमल की क्या तैयारी है, पुल सिरात की क्या तैयारी है, हौज़े कौसर की क्या तैयारी है, और अल्लाह की अदालत में जब खड़ा किया जाएगा उस वक्त की क्या तैयारी है। जो तैयारी कर लिया वही महान है, वही सबसे बड़ा है, और जो तैयारी नहीं किया वही महा बेवकूफ इंसान है जो दुनिया में आया और जानता है कि मुझे जाना है, जानता है कि मैं कभी वहां से आऊंगा नहीं, फिर भी बेखबरी के साथ अपनी जिंदगी गुजार रहा है। तो मेरे दोस्तों, अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ है कि मौला हम सबको वहां की तैयारी ज्यादा करने की तौफीक दे, और अल्लाह की बारगाह में दुआ है कि शोहराब साहब ने इस महफिल को जो सजाए हैं अपनी बेटी की शादी के खुशी में है। मौला की बारगाह में दुआ है कि मौला जिस बेटी की शादी होने वाली है, मौला सुन्नत मुस्तफ़ा पर अमल करके उस बच्चे को, उस बच्ची को निकाह करने और कराने की तौफीक अता फरमा, और मौला उसकी जिंदगी में खुशहाली अता फरमा, और उनके नस्ल को ता क़यामत तक ईमान के साथ जारी व सारी अता फरमा। अब आइए हजरत शाबिर साहब एक कुछ देर जो है, अभी आपके पास 1 घंटा है, एकदम झूम के नाते नबी सुनाइए कि मैं आ गया हूं दिल में इश्क नबी लिए हुए, ऐ बहिश्त बोल तेरा दाम कितना है। आइए बैठ के पढ़िए।